नाज़रीन, ड्रामा सीरियल चालबाज की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आयजा के चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। असद कहता है, आ गई तुम आयजा। आयजा कहती है, आ गई। ज्यादा दिन इसलिए नहीं रुकी क्योंकि यहाँ आप लोगों को मेरी जरूरत है। असद कहता है, हाँ, तुमने हम सबको अपना आदी जो बना लिया है। कमी तो तुम्हारी महसूस हो रही थी। अच्छा तुम ये बताओ, शॉपिंग की? अनाया कहती है, असद अभी नहीं, बस 1-2 दिन और लगेंगे। असद आयजा के चेहरे की तरफ देखता है, मेरी आंखों में देखो। आयजा असद की तरफ देखने लगती है। असद कहता है, मुझे तुम्हारी आंखों में परेशानी नजर आ रही है। क्या बात है, मुझे बताओ। क्या चचा जान को पैसों की जरूरत है? आयजा कहती है, नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं, तुम कोई गैर थोड़ी हो उनके लिए। अगर अब्बू को पैसों की जरूरत होगी तो वो तुमसे डायरेक्ट मांग सकते हैं ना। दूसरी तरफ हामिद बहुत अफसरदा था। कल तक अपनी बेटियों की वजह से सर उठाकर चलता था, मगर जो कारनामा तुम्हारी बेटी ने किया है, इसके बाद तो सोचता हूँ जिंदा कैसे हूँ, मर क्यों नहीं गया, मुझे मौत क्यों नहीं आ गई। जब भाईजान को हकीकत का पता लगेगा तो वो क्या सोचेंगे मेरे बारे में। ये थी मेरी तरबियत। मुसरत कहती है, कब तक छुपाएंगे, आखिर हकीकत एक ना एक दिन तो सामने आनी है। हामिद कहता है, सब तुम्हारी वजह से हुआ है। हमेशा तुमने लोगों पर नुक्ताचीनी की, बगैर किसी बात के भी बात बनाई। देखो आज तुम्हारी बेटी की बात बन गई। लोग तो कहेंगे ना, अगर बेटी ऐसी है तो माँ भी ऐसी ही होगी। मुसरत कहती है, सारा ब्लेम मुझ पर तो न डाले हामिद, इन बातों का अनाया की हरकत से क्या ताल्लुक? हामिद कहता है, ताल्लुक है। जब तुम किसी की बेटी को माफ नहीं करती तो क्या लोग तुम्हारी बेटी को माफ करेंगे? हमेशा तुम्हें समझाता था, अल्लाह से डरो, करो तब भी डरो, ना करो तब भी डरो। सोच सोचकर जान निकल रही है। एक तरफ रूहान की बारात आएगी और दूसरी तरफ वो लड़का शायान अनाया की दावेदारी करेगा। लोग हम पर हंसेंगे। मुसर्रत कहती है, आप उस लड़के के अब्बा से बात करें। अगर वो अपने लड़के से बात करके ऊपर ही ऊपर अनाया को तलाक देते, हमारी इज्जत बचने की कोई सूरत निकल आएगी। हामिद लंबी सांस लेता है। अब तो उस शर्मिंदगी से बचने की एक ही सूरत है कि हम दोनों की मौत आ जाए। अगर मैं मर जाऊं तो अनाया को मेरे जनाजे के करीब भी मत आने देना। वो अपना बाप कहने का हक खो चुकी है। अनाया हामिद के पास आती है, अब्बू मुझे माफ कर दें, मुझसे गलती हो गई है। शायान ने पता नहीं कैसे मुझे इमोशनल ब्लैकमेल किया, मगर अब मेरा उससे निकाह हो चुका है। वो मुझे बहुत जल्द अमेरिका ले जाएगा। अब्बू, शायान बहुत बड़े खानदान से ताल्लुक रखता है, उनके पास बहुत दौलत है। रूहान के पास तो कुछ भी नहीं। आयजा आप ही मुझे सिर्फ इसलिए वहां लेकर जाना चाहती हैं ताकि उनका पूरे घर पर कंट्रोल रहे। वो अंदर से मुझसे जलती हैं, नहीं चाहती कि मेरी उनसे ज्यादा अमीर खानदान में शादी हो जाए। हामिद कहता है, खामोश हो जाओ, इस अपनी गज भर की जुबान को अपने कंट्रोल में रखो, दफा हो जाओ मेरे सामने से, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। अनाया अंदर कमरे में चली जाती है। हामिद कहता है, मेरा दिल बैठ रहा है मुसर्रत, मुझे लगता है कुछ देर का मेहमान हूं। मुसर्रत कहती है, इस तरह तो ना कहें, इस मसले का हल निकाल लें। हामिद लंबी सांस लेता है। उसका दिल बोझल था, उसका दिल खून के आंसू रो रहा था। मुसर्रत हामिद से माफी मांगती है, हामिद मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारी बेटियों की तरबियत अच्छी नहीं कर सकी, तुम्हारी भी गुनाहगार हूं और अल्लाह के हजूर भी शर्मिंदा हूं। काश अनाया को मैंने इतनी ढील न दी होती। दूसरी तरफ अनाया शायान को कॉल करती है। शायान किसी दूसरी लड़की के साथ इंजॉय कर रहा था। शायान अनाया के फोन को देखता है तो अनाया से बात करता है, जाने मन क्या हाल है तुम्हारा? अनाया कहती है, शायान मेरा यहाँ बहुत बुरा हाल है। आयजा अपी को, अब्बू को, अम्मी को, सबको पता लग गया है। सबका रवैया मेरे साथ ठीक नहीं है। मेरी जिंदगी किसी अजाब से कम नहीं है। प्लीज तुम मुझे यहां से ले चलो। शायान कहता है, तो किसने रोका है तुम्हें मेरे पास आने से? तुम मेरी कानूनी और शरई बीवी हो, कोई तुम्हें मेरे पास आने से रोक नहीं सकता। अनाया कहती है, तुम अपने अम्मी अब्बू को मेरे घर लेकर आओ ना, ताकि उन्हें भी पता चले हमारी शादी में सिर्फ मेरी और तुम्हारी मर्जी नहीं, बल्कि तुम्हारे अब्बू भी राजी हैं। शायान कहता है, देखो अनाया, ये थोड़ा मुश्किल काम है, लेकिन तुम फिक्र मत करो, मैं सब ठीक कर लूंगा। अभी तुम उसी घर में रहो। शायान कॉल काट देता है। अनाया शायान को हेलो हेलो करती रह जाती है। मैं किस मुसीबत में फंस गई हूं। दूसरी तरफ रूहान अनाया को कॉल कर रहा था। अनाया उसकी कॉल रिसीव नहीं कर रही थी। एक तो इस आशिक से मेरी जान नहीं छूट रही, अजीब बेशर्म लड़का है,
اسے اندازہ ہی نہیں ہو رہا کہ میں اسے پسند نہیں کرتی۔ اس کے ساتھ شادی تو دور کی بات۔ روحان کہتا ہے پتہ نہیں میں کس قسم کی لڑکی پر اپنا دل ہار چکا ہوں، اسے مجھ سے بالکل بھی محبت نہیں۔ پتہ نہیں شادی کے بعد ہماری زندگی کیسے گزرے گی۔ ایک طرف ایشل بھابی، دوسری طرف عائزہ بھابی، اور بیچ میں یہ ناکام عاشق جو یک طرفہ محبت کا شکار ہو گیا ہے۔ خیر، میں بھی ہار ماننے والا نہیں۔ ایک دن آئے گا انایا بھی مجھ سے ٹوٹ کر محبت کرے گی۔ وہ مجھے نہیں چاہتی تو کیا ہوا، میں تو اسے چاہتا ہوں نا۔ میری محبت ایک نہ ایک دن اس کے دل پر ضرور دستک دے گی اور اسے مجبور کر دے گی کہ وہ بھی مجھ سے پیار کرے۔ اسد عائزہ کو کہتا ہے تم شادی کی شاپنگ مکمل کر لو۔ عائزہ کہتی ہے اسد میں تو کہتی ہوں ابھی عاشر اور روحان کی شادی کو لیٹ کر دیتے ہیں، انایا پڑھ رہی ہے، اس کی پڑھائی سے توجہ ہٹ سکتی ہے۔ اسد کہتا ہے شادی تو مزید لیٹ نہیں ہوگی، رہ گئی بات انایا کی پڑھائی کی، یہاں اسے پڑھنے سے کوئی نہیں روکے گا۔ پہلے انایا چچا جان کے گھر سے یونیورسٹی جاتی تھی، اب ہمارے گھر سے یونیورسٹی جائے گی۔ عائزہ کے چہرے پر اداسی تھی، دل ہی دل میں سوچ رہی تھی اسد جو انایا نے کیا ہے جب آپ کو پتہ لگے گا تو قیامت آ جائے گی۔ اس نے ہم سب کی زندگیوں میں کانٹے بکھیر دیے ہیں، میرے سارے خواب ادھورے رہ گئے ہیں۔ عائزہ ایشل اور انایا کے لیے عاشر کے ساتھ کپڑے خریدنے جاتی ہے۔ عائزہ کی نظر شایان پر پڑتی ہے۔ شایان عائزہ کو اشارہ کرتا ہے تم میرے پاس آتی ہو یا میں آ جاؤں؟ عائزہ کے چہرے کا رنگ شایان کو دیکھ کر فک ہو جاتا ہے۔ عائزہ چپکے سے شایان کے پاس آتی ہے۔ کیا بات ہے، کیوں بلایا ہے مجھے؟ شایان کہتا ہے ارے آرام سے بات کریں، لگتا ہے آپ کے ہاں دامادوں کی عزت نہیں کی جاتی۔ آپ رشتے کی بات کرتی تھی نا، دیکھو بن گیا نا میرا اور تمہارا رشتہ۔ اس ٹیبل کو پہچانے، اسی جگہ پر آپ نے میری انسلٹ کی تھی نا، اب میں نے بدلہ لے لیا، اب اچھی بچی بن کر مجھ سے صلح کر لو، ہماری لڑائی ختم۔ ایسا کہتی ہے تم انایا کا پیچھا چھوڑ دو، اس کی زندگی سے نکل جاؤ۔ شایان کہتا ہے کیسی بہن ہو، کیوں اپنی بہن کو برباد کرنا چاہتی ہو؟ اس کی زندگی سے نکل جانے کا مطلب آپ کہہ رہی ہیں کہ میں انایا کو طلاق دے دوں تاکہ وہ طلاق یافتہ کہلائے؟ کیا اس کے بعد وہ آپ کا لاڈلا دیور آپ کی بہن سے شادی کر لے گا؟ ایسا کہتی ہے ہمارا تماشا مت بناؤ شایان۔ شایان کہتا ہے ابھی تماشا لگا ہی کہاں ہے، تماشا تو اس وقت لگے گا جب آپ اپنے سسرال میں ذلیل ہوں گی۔ شایان کہتا ہے عائزہ جی آپ کی بربادی کے دن شروع ہو گئے، میں تو کہتا ہوں ساری بات اپنے سسرال والوں کو سچ سچ بتا دیں، بعد میں مجھے بلیم مت کیجیے گا، اور ہاں جاتے جاتے انایا کو بھی بتا دیجیے گا میں فی الحال امریکہ جا رہا ہوں، میرا انتظار کرے۔ ایسا کہتی ہے میں تمہاری منت کرتی ہوں ہمیں اس عذاب سے باہر نکالو، انایا کو چپ چاپ طلاق دے کر اس کی اور ہماری زندگی سے نکل جاؤ۔ دوسری طرف ایشل اور عاشر اپنی شاپنگ میں مصروف تھے۔ ایشل کی اچانک سے نظر عائزہ اور شایان پر پڑتی ہے۔ ایشل دل ہی دل میں کہتی ہے یہ بھابی شایان کے پاس کیا کر رہی ہے اور ان دونوں کے درمیان کس بات پر بحث ہو رہی ہے؟ یہ شایان کا بچہ بہت ہی گھٹیا لڑکا ہے، ابو کو آج پھر کہوں گی کہ ان لوگوں سے اپنا تعلق ختم کر دیں۔ ڈرامہ چال باز میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔